बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह करे आप जहाँ कहीं भी मौजूद हैं आप खैरियत से हों और रब्बुल जलाल आपको और मुझे सारी ज़िंदगी दीन इस्लाम पर इस्तिकामत अता फ़रमाए और मरते वक्त कलमा नसीब फ़रमाए। आज की गुफ्तगू है ज़िलहज के इब्तिदाई 10 दिनों में जो जिस्म के बाल और नाखून काटने की जो पाबंदी है इसके बारे में। जी, ये पाबंदी है, लेकिन गुफ्तगू तफ़सील के साथ सुनने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुर्बानी करने का इरादा रखता हो उसको चाहिए कि जब ईद उल अज़हा का चांद नज़र आ जाए उस वक़्त से लेकर कुर्बानी कर लेने तक ये दरमियानी अरसे में अपने बाल ना काटे, मूछें ना काटे, बगलों के बाल ना काटे, ज़ेरे नाफ बाल ना काटे और अपने नाखून ना तराशे, यानी जिस्म का कोई हिस्सा अपने जिस्म से अलग ना करे। तो ये फरमान आ गया। इसी तरह एक और रिवायत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुर्बानी का हुक्म दिया तो एक सहाबी ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक बकरी है जो मुझे दूध पीने के लिए मेरे काम में आती है, तो क्या मैं उसकी कुर्बानी कर दूं? वो बंदा साहिब इस्तिताअत नहीं था, लेकिन उसके पास कुर्बानी का शौक था और एक बकरी थी जिसका वो दूध पिया करता था। तो अर्ज़ की, या रसूलल्लाह क्या मैं कुर्बानी कर दूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम साहिब इस्तिताअत नहीं हो, तुम कुर्बानी मत करो। अलबत्ता ये करो कि चाँद नज़र आने से लेकर 10 ज़िलहज तक ये दरमियानी अरसे में अपने जिस्म के बाल मत काटो। सर के बाल, जिस्म के बाल, मूँछों के बाल, बगलों के बाल, ज़ेरे नाफ बाल और नाखून वग़ैरह ये ना तराशो। उम्मीद है अल्लाह करीम की बारगाह से इस पाबंदी को अपनाने पर तुम्हें नेकी मिलेगी और कुर्बानी का सवाब मिलेगा। तो ये है फरमान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिससे ये कहा जाता है कि जब चांद ईद उल अजहा का चांद नजर आ जाए उस वक्त से लेकर 10 जिलहज तक ईद की नमाज पढ़ने तक अपने बालों को ना काटें, मूछों को ना काटें। अब दूसरी तरफ अगर जाएं कि अगर किसी आदमी ने ये पाबंदी ना की और चाँद नज़र आने के बाद ज़िलहज की पहली तारीख को, दूसरी को या तीसरी को कुर्बानी से पहले-पहले अगर उसने नाख़ून तराश लिए, अगर उसने मूँछें काट लीं, अगर जिस्म के बाल कटवा लिए, तो क्या वो गुनाहगार हो जाएगा? क्या वो जहन्नमी हो गया? क्या वो हराम का मुर्तकिब हो गया? तो याद रखिए ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मतलब है कि जिस आदमी ने ये पाबंदी कर ली उसको सवाब बहरहाल मिलेगा, कुर्बानी का सवाब मिलेगा। लेकिन इसका अब बरअक्स नहीं जाएँगे कि जिसने पाबंदी ना की तो वो गुनाहगार होगा, नहीं। वो सवाब नहीं पाएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो हराम का मुर्तकिब हो गया या उसने रसूलुल्लाह की नाफरमानी कर दी है या अब वो हुजूर का और अल्लाह और उसके रसूल का नाफरमान करार पाएगा, ऐसा नहीं है। इसलिए अगर किसी आदमी को चाँद ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आने से कई दिन पहले अपनी मूछें वगैरह तराशने की फुर्सत नहीं मिली थी और उधर चाँद नज़र आ गया, अब उसकी मूछें अगर बड़ी हैं और पानी पीते हुए, चाय पीते हुए वो पानी में बाल पड़ रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि वो पानी मकरूह हो जाता है। तो क्या ऐसी सूरत में अब वो पूरे 10 दिन यही इंतज़ार करता रहेगा कि अब मैं क्या करूँ? अब तो चाँद नज़र आ गया है, अब तो मैं कैसे बाल काटूँ? ये तो पाबंदी है, मना है। तो वो अगर काट लेता है, मूंछें काट कर ये मकरूह से बच जाता है और जो पानी पीता है, मशरूब पीता है, उसमें ये बाल जो है वो पड़ते हैं और वो मकरूह होता है, इससे वो अपने आप को बचा लेता है। तो इसको हम ये नहीं कहेंगे कि इसने रसूलुल्लाह की नाफरमानी कर ली है, या कोई भी आदमी बिला वजह भी अगर ये बाल कटवा लेता है, तो हम उसको गुनाहगार, नाफरमान या हराम के मुर्तकिब नहीं कहेंगे। सिर्फ ये कहेंगे कि वो बंदा उस सवाब से महरूम हो गया, जो सवाब उसको पाबंदी कर लेने की सूरत में मिलना था। तो ईद वाला दिन जब आए तो ईद वाले दिन फिर अपने नाखून तराश लें, अपनी हिजामत करवा लें,
اپنی مونچھیں تراشیں اور درست کیفیت میں آ جائیں۔ اور اس دن پھر ایک بات اور بھی یاد رکھیں جو عموماً دیکھنے میں آتی ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم عید کے دن کا روزہ رکھیں گے اور قربانی کے جانور کا گوشت جب پکے گا تو اس سے روزہ کھولیں گے۔ یہ عموماً میں نے تو کئی جگہ پر یہ بات سنی ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ نے کہیں سنی ہو یا آپ نے نہ سنی ہو، لیکن بہرحال میں نے کئی مرتبہ یہ بات سنی تو میں نے سوچا کہ اس بات کی بھی آپ کی خدمت میں وضاحت عرض کر دوں کہ سال میں صرف 4 دن ایسے ہیں جن میں روزہ رکھنا منع ہے۔ نمبر 1 عید الفطر کا 1 دن اور نمبر 2 عید الاضحیٰ کے 3 دن، 10 ذی الحج، 11 اور 12۔ ان دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے، گناہ کا کام ہے۔ اس کے علاوہ پورا سال ماہ رمضان میں روزے رکھیں گے تو فرضی روزے رکھیں گے، اس کے علاوہ پورا سال کسی بھی دن روزے رکھیں، آپ نفلی روزہ رکھ سکتے ہیں۔ تو عید والے دن روزہ رکھنا تو میرے آقا نے فرمایا یہ شیطان کا کام ہے۔ اگرچہ یہ روزہ لوگ کہتے ہیں جی کہ آدھے دن کا روزہ ہے، بھائی اس کو روزہ نہ کہیں، یہ زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی اس دن قربانی کے گوشت کی اہمیت ہے، جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ 10 ذی الحج کو بندہ مومن کے جتنے بھی نیک عمل ہیں ان میں خون بہانے سے زیادہ افضل عمل اللہ کریم کی بارگاہ میں کوئی نہیں، قربانی کرنے سے زیادہ افضل۔ تو اسی طرح ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ قربانی والے دن ہم جو کچھ کھائیں گے وہ قربانی والے گوشت سے زیادہ افضل کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اس گوشت کی اہمیت کے پیش نظر تو یوں ہو سکتا ہے کہ جی آپ یہ نیت رکھیں کہ آج دن میں سب سے پہلے جو چیز ہم کھائیں گے وہ قربانی کا گوشت کھائیں گے، کیونکہ حضور کو پسند ہے، اللہ کریم کی بارگاہ میں قربانی کے جانور پسند ہیں، خون پسند ہے، تو یہ پسندیدہ چیز اس دن ہم کھائیں گے، تو یہ اہمیت کے طور پر تو اس کو لیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس کو روزہ کہنا اور یہ کہنا کہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، ایک دوسرے سے پوچھنا تم نے روزہ رکھا ہے اور میں نے تو رکھا ہے، اور کیسے کرنا ہے جی، وہ جی قربانی کے جانور کا گوشت کھا کر افطار کرنا ہے، تو نہ عید کے دن کا روزہ ہے نہ عید کے دن کی افطاری ہے۔ آپ نے کھانا کھانا ہے، یہ عید کا دن کھانا کھانے کا دن ہے، اور روزہ رکھنا شیطانوں کا کام ہے۔ اور اگر آپ نے اس کے گوشت کھانے کے وقت تک اپنے آپ کو روکے رکھا ہے کسی چیز کو کھانے سے، تو وہ قربانی کے گوشت کی اہمیت کے پیش نظر اگر آپ نے روکا ہے تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ خود کو روک کر رکھیں، لیکن اس رکنے کو بھی آپ روزہ مت کہیں، یہ روزہ نہیں ہے، اس پر روزے کا اطلاق بھی نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا مقصود تھی، امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر کسی جگہ پر اشکال ہو یا میری بات کوئی آپ کو غلط محسوس ہوئی ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور مجھے بتائیں، انشاءاللہ اصلاح کی بات جو مجھے ملتی ہے میں اپنی ضرور اصلاح کیا کرتا ہوں۔ اللہ کریم آپ کی اور میری حاضری قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔